मसीह यीशु में आज की सुबह आपकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। आज सुबह मेरे अजीजों, खुदा के कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस पत्र रसूल का पहला खत और उसका दूसरा बाब 11वीं आयत को देखेंगे। लिखा है, ऐ प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। खुदा इस कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत बख्शे। आमीन। देखिए मेरे अजीजों, खुदावंद का मुकद्दस कलाम हमें यह सिखाता है कि हम इस दुनिया में परदेसी और मुसाफिर हैं। मैं तो देखता हूँ बहुत सारे इंसान हैं जो इस दुनिया को ही सब कुछ समझ लेते हैं और समझते हैं, और वो कहते हैं कि यहाँ पर ही ये सब कुछ है, और वो नेक्स्ट जहान का या अगले वतन का जो असल वतन है उसके बारे में कुछ भी नहीं सोचते। और इसी दुनिया से जो है वो जब वो मर जाते हैं तो मेरे अजीजों, जो है वो अपनी ज़िंदगी को ऐसे ही बसर करके गुनाहों में ही चले जाते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि वो उनकी जगह जो है वो कहाँ पर होगी? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुदा का बंदा मुकद्दस पत्र रसूल कहता है कि हम यहाँ पर परदेसी और मुसाफिर हैं। तो हमने क्या करना है, अपनी जो जिस्मानी ख्वाहिशें हैं उनसे हमने परहेज करना है। जब हम देखते हैं दूसरा ग्रंथियों उसका 5वां चैप्टर, तो वहाँ पर भी हमें ये बात मिलती है। पौलुस रसूल कहते हैं, यहाँ पर देखते हैं तो लिखा हुआ है, गर्ज हमारी खातर जमा है और हमको बदन के वतन से जुदा होकर खुदावंद के वतन में रहना ज्यादा मंजूर है। मेरे अजीजों, यहाँ पर भी पौलुस रसूल जो है वो कहता है कि हमें खुदावंद के वतन में ज्यादा रहना मंजूर है। ये जो बदन का वतन है मेरे अजीजों, यहाँ पर हम परदेसी और मुसाफिर हैं। तो आइए हम अपनी ख्वाहिशों के ऊपर जो है वो गलबा हासिल करें। अब ये कौन सी ख्वाहिशें हैं जिनके बारे में खुदा का बंदा जो है वो बात कर रहा है? मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब हम गलतियों के खत को देखते हैं तो वहां पर हमें ये जिक्र मिलता है। लिखा हुआ है 5वें चैप्टर के अंदर, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुवाफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। और अगर तुम रूह की हदायत से चलते हो तो शरीयत के मुताहत नहीं रहे। अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफिरके, जुदाइयां, बिदतें, बुग्ज, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानिंद, इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूँ, जैसा कि पेशतर जता चुका हूँ कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। मेरे अजीजों, हम जो है अगर ऐसे काम करते रहेंगे ज़मीन के ऊपर रहते हुए, नापाकी के काम, बुत परस्ती के काम, जादूगरी के काम, अदावतें, झगड़ा, हसद, तो फिरकेबाजियाँ, जुदाइयाँ, बिदतें, तो मेरे अजीज़ों, हम खुदावंद के वतन से बाहर रहेंगे। आइए मेरे अजीज़ों, यहाँ पर हम परदेसी और मुसाफिर हैं। हम यहाँ से जो है वो हम सब ने कूच कर जाना है। तो क्यों ना हम अपनी ज़िंदगियों को दुरुस्त करें, अपने अमाल को दुरुस्त करें, अपने कामों को ठीक करें, और मेरे अजीज़ों, जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज़ करें, जो हमें खुदा के वतन से, खुदावंद के वतन से बाहर करेंगे। मेरे अजीज़ों, आइए, हमें ज़रूरत है कि हम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर हम इस ज़मीन के ऊपर रहते हुए जो हैं वो बेहतर तरीके से अपनी ज़िंदगी को बसर करें। हमें अब्रानियों के ख़त में भी ज़िक्र मिलता है, जब हम उसके 11वें चैप्टर को देखते हैं, तो मेरे अजीजों, हमें यहाँ पर भी जिक्र मिलता है 13वीं आयत से, ये सब ईमान की हालत में मरे और वादे की हुई चीजें ना पाई, मगर दूर ही से उन्हें देखकर खुश हुए और इकरार किया कि हम जमीन पर परदेसी और मुसाफिर हैं। जो ऐसी बातें कहते हैं वो जाहिर करते हैं कि हम अपने वतन की तलाश में हैं, और जिस मुल्क से वो निकल आए थे, अगर उसका ख्याल करते तो उन्हें वापस जाने का मौका था।
مگر حقیقت میں وہ ایک بہتر یعنی آسمانی ملک کے مشتاق تھے، اس لیے خدا ان سے یعنی ان کا خدا کہلانے سے شرمایا نہیں، چنانچہ اس نے ان کے لیے ایک شہر تیار کیا۔ میرے عزیزو، یہ جو خدا کے لوگ ہیں، ابراہیم، سارہ اور ہنوک وغیرہ، یہ جتنے بھی ہیں، ان کی اگزامپل دی گئی ہیں۔ تو میرے عزیزو، یہ لوگ بھی جو تھے یہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے تھے، اور ان کو پتا تھا کہ ہم اس زمین کے اوپر پردیسی اور مسافر ہیں، اور وہ جسمانی خواہشوں سے دور رہتے تھے اور خداوند سے پیار کرتے تھے۔ آئیے میرے عزیزو، ہم بھی اپنے خداوند سے پیار کریں اور جسمانی خواہشوں سے دور رہیں، اور یہ جانیں کہ ہم پردیسی اور مسافر ہیں، اور ایک وقت آنا ہے کہ ہم نے اس وطن کو، بدن کے وطن کو چھوڑ دینا ہے اور آسمانی وطن میں جانا ہے۔ تو آسمانی وطن میں جانے کے لیے جسمانی خواہشوں سے پرہیز کرنا ہوگا۔ اسی صورت میں ہم جو ہے وہ خداوند کے پاس جائیں گے جہاں پر یسوع مسیح ناصری ہے۔ خداوند آج کے کلام کے ذریعہ سے آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ پاک خدا، آسمان و زمین کو قائم کرنے والے خدا، آج صبح میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، سلامتی کی دعا کرتا ہوں۔ جو بھی زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے، آج صبح تیرا پاک آسمان تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے، اور خداوند پاک خدا، آسمانی باپ، آج کا دن بڑا پرفضل، مبارک اور بابرکت بنا۔ آمد و رفت میں اپنے لوگوں کی حفاظت اور نگہبانی کر، مشکلاتوں سے، مصیبتوں سے، آزمائشوں سے بچا، اے خداوند حادثات کی قوتوں سے بچا، اپنے لوگوں کی بڑی حفاظت اور مدد کر میرے خداوند۔ تیرے لوگ برکت پر برکت پاتے چلے جائیں۔ میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے دعائے خیر مانگتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں میرے خداوند۔ اپنا دائنا ہاتھ بڑھا کر اپنے لوگوں کو بڑی برکت بخش دے۔ اے میرے خداوند پاک خدا، میں تیرے ایماندار لوگوں کے لیے، مقدسین لوگوں کے لیے، عالمگیر کلیسیاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ میں تیرے خادموں کے لیے برکت چاہتا ہوں میرے خداوند پاک خدا، ان کے خاندانوں کے لیے، ان کے لیے کلیسیاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، ان کی خدمت گزاری کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ میں ملک پاکستان کے لیے، حکومت پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اے خدا، ملک پاکستان کے اندر بسنے والے لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اے خداوند، افواج پاکستان کے لیے، پولیس کے لیے، رینجرز کے لیے، عدلیہ کے لیے، پیرامیڈیکل کو جملہ ہے، ان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اے میرے خداوند، اگر کوئی بیمار، کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے، تیرا پاک روح سے اٹھا کھڑا کرے، اور خداوند سلامتی کا روح تیرے لوگوں کے لیے مانگ لیتے ہیں۔ آج صبح میری دعا کو سننا، قبول کرنا، اپنے لوگوں کو کثرت کی برکت دینا، یسوع کے نام سے، آمین۔ سو گاڈ بلیس یو جی۔ خداوند آپ سبوں کو برکت بخشے۔ یاد رکھے گا، ہم نے جسمانی خواہشوں سے پرہیز کرنا، دور رہنا ہے۔ اسی صورت میں ہم اس بدن کے وطن سے، جہاں پر ہم پردیسی اور مسافر ہیں، یہاں سے نکل کر جب ہم جائیں گے تو ہم ہمیشہ کی زندگی میں خداوند کے پاس جائیں گے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔